अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखी आसान होते तरीन तरीके से। आज सबक नंबर 16 हम पढ़ेंगे। इस सबक में हम इसमें फ़ाइल और इसम मफ़ऊल पढ़ेंगे। इसमें फ़ाइल और इसमें मफ़ऊल पढ़ेंगे। इसमें फ़ाइल और इसम मफ़ऊल क्या मतलब? एक्टिव और पैसिव पार्टिसिपल यानी काम करने वाला, डूअर और एजेंट, और वो जिसके ऊपर काम किया जाए या जिस पर काम वाक़या हो। लेकिन उससे पहले याद है कि टोटल हमारे पास 6 अबवाब से, उनमें से 4 अबवाब जो हम लगातार अभी तक पढ़ते हैं, ज़रबा यज़रिबु, नसरा यंसुरु, समिया यस्माउ, फतहा यफ्तहु, ये 4 बुनियादी अबवाब हैं जिनमें माजी में 3 हरफ हैं। क्योंकि आगे हमारा करीब में अब लेवल 2 होने वाला है, तो उसमें आगे 3 से 4 की तरफ हम पढ़ेंगे। लेकिन अभी तक हमारे बुनियादी अबवाब में, जिनमें माजी में 3 हरफ वो पढ़े और 4 बुनियादी अबवाब हैं, ज़हन में रखिएगा। ज़रबा यज़रिबु ये पहला बाब है, नसरा यंसुरु ये दूसरा है, समिया यस्माउ ये तीसरा है, और फतहा यफ्तहु ये चौथा बाब है। इससे पहले इनकी माजी मुजारे अमर नहीं की गिरदान हम पढ़ चुके हैं। इस तरह माजी मनफी पढ़ चुके हैं, इसके साथ मा लगाएंगे। मुजारे मनफी पढ़ चुके हैं, ला यज़रिबु, ला यंसुरु, ला यस्माउ, ला यफ्तहु पढ़ चुके हैं। इसी तरह ज़िम्मी गिरदानों में से दूसरी माजी और मुजारे मजहूर पढ़ चुके हैं, ज़ुरिबा, नूसिरा, सुमिया, फुतिहा, और युदरबु, युनसरु, युस्माउ, युफ्तहु। आज हमारी आखिरी यानी गिरदाने इस लिहाज से इससे फ़ाइल और इसम मफ़ऊल की। चार बुनियादी अबवाब जिनमें माजी, मुजारे, अमर, नहीं, इससे फ़ाइल और इसम मफ़ऊल, और माजी मनफी, मुजारे मनफी, माजी मजूद, मुजारे मजूद, ये 4 बुनियादी गिरदाने। इआदा कहते हैं कि माजी वो ज़माना जो वो फ़िल जो हो चुका है, और फिर मुजारे जो अभी तक नहीं हुआ, हो रहा है या होगा। हम ये पढ़ चुके हैं। उनसुर भी पढ़ चुके हैं, ला तंसुर भी पढ़ चुके हैं। यहाँ इनके साथ ज़मीर के साथ इस्तेमाल था। ये सबक थोड़ा सा गौर से देखने का है। उनसुर हु, अमर के साथ ज़मायरे मुत्तसिला का इस्तेमाल किया है। उनसुर मदद करो आप, हु उस एक मर्द की, उनसुर सीगा वाहिद का इलायक, उनसुर आप एक मर्द मदद करो, हुमा उन दोनों की, उनसुर मदद करो आप एक मर्द, हुम उन सब की, उनसुर का आप मदद करें अपने आप की। अगरचे ये ज़मीर लगा दी गई है, वगरना इसके साथ ज़मीर के साथ जी उनसुर नफ्स का, इसके साथ नफ्स लफ्ज लगना चाहिए। ज़मीर डायरेक्ट लगाना ये थोड़ा सा महले नजर है। उनसुर कुमा, उनसुर कुम, उनसुर नी आप एक मदद करो मेरी, उनसुर ना आप एक मदद कर मेरी। इस तरह उनसुर हा आप एक मदद करो, हा उस एक औरत की, उनसुर मदद करो आप एक मर्द, हुमा उन दो औरतों की, उनसुर हुन्ना मदद करो आप एक मर्द, हुन्ना उन सब खवातीन की। इस तरह नहीं के साथ ला तंसुर हु, ला तंसुर हुमा, ला तंसुर हुम, अमर और नहीं के साथ ज़मीर मुत्तसिल का इस्तेमाल किया गया है। और यही कभी कभी आपसे सवाल भी कर लिया जाता है कि ज़मीर मुत्तसिल भी फेल के साथ लगाकर पढ़ लेनी चाहिए। अमर के सीगे और नई के समय यस्मो के साथ, इस्मा हु, इस्मा हुमा, इस्मा सुनो आप एक उसको, उस एक मर्द को, इस्मा हुमा सुनो आप एक मर्द उन दोनों को, इस्मा सुनो आप एक मर्द हुम उन सब को। सेम इस तरह आगे बाकी सीगों में भी है। इफ्ताहु, इफ्ताहा, ला तफ्ताहु, ला तफ्ताहा, और से देख लीजिएगा ज़मीर मुत्तसिल का इस्तेमाल हुआ है फेल के साथ। आज का हमारा नया सबक है इसमें फ़ाइल, यानी फेल में जब 3 हुरूफ हो तो इसमें फ़ाइल और इसमें मफ़ऊल क्या होगा ये बनाना है। इससे फ़ाइल और इसमें मफ़ऊल बनाने का तरीका कैसे बनाएंगे अब हमारे पास आ गया। ये फेल है, ये फ़ाइल है, ये मफ़ऊल। क्योंकि जुमले के अंदर 3 चीज़ें सबसे अहम होती हैं, फेल, वर्ब, फ़ाइल सब्जेक्ट यानी फ़ाइल काम करने वाला, और मफ़ऊल वो जिस पर काम किया हो, जिस पर काम किया जाए। तो फेल के 3 मजबूत सतून होते हैं, पहले फेल, फ़ाइल और तीसरे नंबर पर मफ़ऊल। अब आज हम फ़ाइल और मफ़ऊल
دو طرح کے ہیں. ایک فعل کے اندر ایک لفظوں میں اس کو بنایا کیسے جاتا ہے آج وہ ہم سیکھیں گے. اسم فاعل مفعول بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ اسم فاعل اور اسم مفعول یعنی اسم فاعل فاعل کے وزن پر اور اسم مفعول مفعول کے وزن پر آتا ہے. کیسے؟ مراد یہ ہے کہ یہ فاعل یہ جو ریڈ کلر میں ہے یہ شکل اور یہ ڈائی اور سانچہ ہے. کوئی بھی فعل اب غور کیجئے گا یہ فاعل جو ہے یہ ایک سانچہ ہے ایک یہ ڈائی ہے. جیسے دنیا میں کوئی بھی چیز بناتی ہے فار ایگزامپل پلاسٹک کی کوئی چیز تو اس کے لیے پہلے ایک سانچہ بنایا جاتا ہے ایک شیپ بنائی جاتی ہے پھر اس میں پلاسٹک کے جو دانے اس کو ڈال دیا جاتا ہے تو جو چیز مطلوبہ چاہیے ہوتی ہے اس کی شکل صورت اس سے بن جاتی ہے. تو یہ فاعل اور مفعول یہ دونوں سانچے ہیں وہ شیپ اور شکل ہے کہ جب بھی فعل کو اس شکل میں بنا دیا جائے تو وہ فاعل کا صیغہ بن جاتا ہے. جیسے اس کی مثال ہمارے پاس فاعل کے لیے لفظ خالقہ ہے خا لام قاف خالقہ. اب خالقہ کو اس شکل میں بنا دیتے ہیں کہ خا کے بعد الف لگا دیتے ہیں اور اس کے بعد لام کو زیر دیتے ہیں جیسے یہ فاعل ہے تو اسی طرح خالقہ کو بنا دیتے ہیں خالقن تو فاعل کا معنی ہو گیا پیدا کرنے والا. اسی طرح خا لام قاف انہی تین حرفوں کو جب اس سانچے میں ڈالتے ہیں تو ادھر فا سے پہلے میم ہے تو خا سے پہلے ہم میم لے آتے ہیں تو مخ اس کے بعد لام ہے تو لام کے بعد واو لے آتے ہیں تو مخلوق مفعول کے وزن پر. جیسے یہ اللہ تعالیٰ ہمارا خالق اور ہم سب اس کی مخلوق ہیں تو خالق اس شکل پہ آیا اور مخلوق اس شکل پہ آیا. تو ایک فاعل ہے پیدا کرنے والا اور ایک ہے جس کو پیدا کیا گیا. اب مثال کے طور پر ہم نے جو بنیادی چار ابواب میں نے پڑھے تھے اس سے اسم فاعل اور اسم مفعول کو دیکھیں. پہلا باب ہے ہمارا ضربہ ضربہ کو اس شکل میں بنایا تو ضاربن بیان کرنے والا یا مارنے والا. ناصر ہے اس کو شکل میں بنایا ناصرن مدد کرنے والا. سامع مانا تھا سننا اور اس کو اس شکل میں بنایا سامعن سننے والا. فاتح فتح کرنے والا یا کھولنے والا. اس طرح حفظ ہے یاد کرنا حافظ یاد کرنے والا. رحم مہربانی ہے جب اس کو ادھر بنائیں گے تو راحم رحم کرنے والا. شکر شکر کرنا جب اس کو اسی شکل میں بنائیں گے تو شاکرن شکر ادا کرنے والا. صبر ہے اسی شکل میں بنائیں گے تو صابرن صبر کرنے والا. عدل ہے انصاف اس شکل میں بنائیں گے عادل انصاف کرنے والا. اب آ جاتے ہیں اسی طریقے سے مفعول مفعول کیا کرنا ہے کرنا ہم نے یہ ہے کہ جو اس کی شکل ہے وہی جو فعل ہمارے پاس ہے ان میں بنانی ہے. تو اس کی شکل میں کیا کیا چیزیں ہیں جو تین حروف فعل کے ہیں اس سے پہلے میم زبر کے ساتھ لانی ہے. پھر جو اصل حرف ہے تین جو فعل کے اس میں سے پہلا حرف کو ساکن رکھیں گے دوسرا جو حرف ہوگا اس کو پیش دیں گے اور دوسرے حرف کے بعد واو ایکسٹرا لے آئیں گے. جیسے میم شروع میں اضافی لائی ہے اس طرح یہاں واو اضافی لائیں گے اور آخری حرف کو تنوین دے دیں گے. اب دیکھیں ضربہ تھا ضربہ میں ضاد سے پہلے میم لے آئے پھر اس کے بعد ضربہ میں ضاد کے بعد دوسرا را تھا را کو پیش دے دی جیسے یہاں ہے اس پیش کے بعد واو دے دی اور آخر میں با ہے ضربہ تو با پر تنوین لے آئے تو مغروب. اس طرح ناصرہ سے منصور سمع سے مسموع شروع میں میم اور دوسرے حرف کے بعد واو لے آئے. کوئی بھی فعل ہے آپ کے پاس تو اسی انداز سے فتح سے مفتوح حافظہ سے محفوظ اور رحمہ سے رحم سے کہتے ہیں نا مرحوم رحمہ مرحوم رحم کیا جانے والا جس پہ رحم کیا جائے. محفوظ ہو گیا مرحوم ہو گیا مقتول ہو گیا محفوظ ہو گیا. جیسے حافظ حفظ کرنے والا یاد کرنے والا اور محفوظ جس کو محفوظ کر دیا گیا. تو یہ دو شکلیں ہیں یہ سانچے ہیں دونوں. ایک میں پہلے حرف کے بعد الف لایا جاتا ہے اور اس الف کے بعد جو حرف ہوگا اس کو زیر دیں گے. جیسے ناصرہ میں تین حرف تھے تو نون کے بعد الف لے آئے نا بن گیا
اس کے بعد دوسرا حرف ناصرہ میں سواد تھا، سواد کو زید دے دی تو ناصرن. باقی اسے فاعل اور مفعول میں تثنیہ اور جمع بنانے کا طریقہ ہم پہلے سے پڑھ چکے ہیں. تثنیہ اور جمع بنانے کا طریقہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ الف نون کے ساتھ تثنیہ اور یا نون کے ساتھ تثنیہ ہوتی ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ یہاں یا نون کے ساتھ جب ہوگی تثنیہ تو اس سے پہلے زبر ہوگی، جیسے فاعل سے فاعلان فاعلین، اور جمع بنانے کے لیے واو کے ساتھ بنائی جاتی ہے اصل فاعلون، لیکن یا کے ساتھ بھی آتی ہے لیکن یا سے پہلے زیر ہوگی. یہ ہم پہلے دوسرے تیسرے سبق میں پڑھ چکے تھے. مفعول مفعولان مفعولون مفعولان مفعولین، واو اور الف اور یا کے ساتھ دونوں تثنیہ، مفعولون مفعولین دونوں طریقے سے. اب یہاں مثالیں ہمارے پاس تثنیہ اور جمع کے ساتھ ساتھ آ گئی. اب میرے ساتھ آپ گردان پڑھیں گے ناصر ان سے ایک مرتبہ، کیونکہ ابھی تک ہم نے گردان پڑھی نہیں ہے، اشارہ کرتے ہوئے پہلے ایک مرتبہ میرے ساتھ گردان پڑھیے گا. ناصر ناصرانی ناصرانی ناصرون ناصرون ناصرتن ناصرتن ناصرتانی ناصرتانی ناصراتن. ناصرات. اسے مفعول پڑھیں گے منصور منصور منصورانی سرانی منصورون منصورون منصورتن منصورۃ منصورتانی منصورتانی منصوراتن. منصورات. جی ایک مرتبہ پھر میرے ساتھ گردان پڑھیے گا. ناصر ناصر ناصرانی ناصرانی ناصرون. ناصرون. ہم نے صرف پہلی تثنیہ اور جمع پڑھی ہے، ناصر ناصرانے ناصرون، یا والی ابھی ہم نے چھوڑ دی ہے. یہ کردار ہے ہمارے پاس ناصر ناصرانی ناصرون. جی مؤنث ناصرتن ناصرۃ ناصرتانی ناصرتانی ناصراتن. ناصرات. جی ترجمہ کریں گے. مدد کرنے والا ایک مرد، مدد کرنے والا ایک مرد، مدد کرنے والے دو مرد، مدد کرنے والے سب مرد، مدد کرنے والے سب مرد، مدد کرنے والی ایک عورت، مدد کرنے والی ایک عورت، مدد کرنے والی دو عورتیں، مدد کرنے والی دو عورتیں، مدد کرنے والی سب عورتیں. مدد کرنے والی سب عورتیں. جی غور سے دیکھیے گا. ناصر ناصرانی ناصرون ناصرتن ناصرتانی ناصراتن. مدد کرنے والا ایک مرد، مدد کرنے والے دو مرد، مدد کرنے والے سب مرد، مدد کرنے والی ایک عورت، مدد کرنے والی دو عورتیں، مدد کرنے والی سب عورتیں. جی اب دوسرا لفظ پڑھیں گے سامعون. میرے ساتھ آپ گردان پڑھیے گا، میں ترجمہ کروں گا، آپ عربی الفاظ پڑھیے گا. سننے والا ایک مرد، سامعون سننے والے دو مرد، سامعانی سننے والے سب مرد، سامعون سننے والی ایک عورت، سامعۃ سننے والی دو عورتیں، سامعتانی سننے والی سب عورتیں. سامعات. جی ترجمہ کروں گا میں اور آپ عربی الفاظ پڑھیے گا. ضارب ان سے بیان کرنے والا ایک مرد، ضاربن بیان کرنے والے دو مرد، ضاربانی بیان کرنے والے سب مرد، ضاربون بیان کرنے والی ایک عورت، ضاربۃن بیان کرنے والی دو عورتیں، ضاربتانی بیان کرنے والی سب عورتیں. ضاربات. اس کے دو میننگ اور بھی آتے ہیں. ضارمن مانا جس طرح بیان کرنا مانا آتا ہے، اس طرح اس کا مانا آتا ہے سفر کرنا. سفر کرنے والا ایک مرد بھی ہو سکتا ہے،
اور ایक और माना भी है पिटाई करना या मारना, जारिबुन मारने वाला एक मर्द, जारिबतुन मारने वाली एक औरत। तो ये हमारे इसमें फाइल की गिरदान बड़ी आसान थी, मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों हमने पढ़ी। इशारा इसमें फाइल के लिए हमने ऐसे किया है ऊपर से नीचे की तरफ, जारिबुन जारिबानी जारिबूना, जारिबतुन जारिबतानी जारिबातुन, नासिरुन नासिरानी नासिरूना, नासिरतुन नासिरतानी नासिरातुन। अब इस मफूल की गिरदान पढ़ेंगे, मंसूरुन मंसूरुन मंसूरानी मंसूरानी मंसूरूना, मंसूरूना मंसूरतुन सूरतुन मंसूरतानी सूरतानी मंसूरातुन। सुरातुन। जी, तर्जुमा करेंगे, मदद किया जाने वाला एक मर्द, मदद किया जाने वाला एक मर्द, मदद किए जाने वाले दो मर्द, मदद किए जाने वाले दो मर्द, मदद किए जाने वाले सब मर्द, मदद किए जाने वाले सब मर्द, मदद की जाने वाली एक औरत, मदद की जाने वाली एक औरत, मदद की जाने वाली दो औरतें, मदद की जाने वाली दो औरतें, मदद की जाने वाली सब औरतें। मदद की जाने वाली सब औरतें। ध्यान में रखिएगा, इशारा मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए मैंने मुअन्नस का ही कर दिया है, लेकिन इसको देख लीजिएगा और सही कीजिएगा। एक मरतबा फिर, मंसूरुन मंसूरुन मंसूरानी मंसूरानी मंसूरूना, मंसूरूना, मंसूरतुन सूरतुन मंसूरतानी सूरतानी मंसूरातुन। मंसूरातुन। जी, अगला लफ्ज पढ़ेंगे हम मस्मूअन से, मेरे साथ आप इशारा करते हुए पढ़िएगा, मस्मूअन मस्मूउन मस्मूआनी मस्मूआनी मस्मूऊना मस्मूऊना मस्मूआतुन मस्मूआतुन मस्मूआतानी मस्मूअतानी मस्मूआतुन। मस्मूआतुन। सुना जाने वाला एक मर्द, सुना जाने वाला एक मर्द, सुने जाने वाले दो मर्द, सुने जाने वाले दो मर्द, सुने जाने वाले सब मर्द, सुने जाने वाले सब मर्द, सुने जाने वाली एक औरत, सुने जाने वाली एक औरत, सुने जाने वाली दो औरतें, सुने जाने वाली दो औरतें, सुने जाने वाली सब औरतें। सुने जाने वाली सब औरतें। अच्छा, इसका एक तर्जुमा ये भी किया जाता है, जैसे मंसूर मदद किया हुआ एक मर्द, मदद किए हुए दो मर्द, मदद किए हुए सब मर्द, मदद की हुई एक औरत, मदद की हुई दो औरतें, मदद की हुई सब औरतें। इसी तरीके से मस्मून सुनी हुई सुना हुआ एक मर्द, सुने हुए दो मर्द, सुने हुए सब मर्द, सुनी हुई एक औरत, सुनी हुई दो औरतें, सुनी हुई सब औरतें। या मजरूबन कमाना अगर हम करें तो मारा जाने वाला एक मर्द, मारे जाने वाले दो मर्द, मारे जाने वाले सब मर्द, मारे जाने वाली एक औरत, मारे जाने वाली दो औरतें, मारे जाने वाली सब औरतें। या मारा हुआ एक मर्द, मारे हुए दो मर्द, मारे हुए सब मर्द, मारी हुई एक औरत, मारी हुई दो औरतें, मारी हुई सब औरतें। तो दो तर्जुमे किए, एक हमने तर्जुमा हुआ मदद किया जाने वाला एक मर्द, मदद की जाने वाली एक औरत, ये तर्जुमा ठीक है। और दूसरा तर्जुमा अक्सर आमतौर पर कर दिया जाता है, लेकिन उसमें शायबा ये होता है कि उसमें माजी का जमाना शामिल हो जाता है और इसम में जमाना नहीं होता। अगर इसका माना मैं किया जाता करता हूँ कि मदद किया हुआ, तो इसके अंदर कुछ न कुछ माजी के शायबा आ जाता है, गोया कि माजी में मारा हुआ या माजी में मदद किया हुआ। तो इसलिए तर्जुमा ये करेंगे, मदद किया जाने वाला, सुना जाने वाला और खोला जाने वाला। आज हमारे ये चार लफ्ज हैं जिन पे हमने इससे फाइल और इस मफूल पढ़ा है। अभी इसको आप दोहराइएगा और उसके लिए आपके दो काम है, एक नासिरुन और मंसूरुन, ये गिरदान आपने लिख कर तर्जुमे के साथ भेजनी है। नासिरुन इससे फाइल, मंसूर इस मफूल तर्जुमे के साथ ये लिख कर आपने भेजनी है, ये आपको होमवर्क है। और मजरूबन और मस्मूअन यानी जारिबुन और सामिउन, ये दोनों सिर्फ ऑडियो में सुना देना है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।